नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इरशाद बारी ताला होता है, वला तक़ूलू लिमन युक़्तलु फ़ी सबीलिल्लाहि अमवात बल अहयाउन वलाकिन ला तशऊरून। और वो लोग जो अल्लाह की राह में मारे गए, उन्हें मत कहो कि वो मुर्दा हैं, बल्कि वो ज़िंदा हैं, लेकिन तुम्हें इस बात का शऊर नहीं। मुहर्रमुल हराम इस्लामी साल का आगाज़ होते ही शुहदाए अहले बैत, सालार काफ़िला, इमाम शुहदा सैयदना इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु और उनके काफ़िले का ख़्याल आते ही दिल उदास हो जाता है। ज़हनों में शुहदाए करबला की याद ताज़ा हो जाती है और इस याद का इस्तक़बाल अश्कों की नमी के साथ होता है। जैसा कि अल्लामा मोहम्मद इक़बाल रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया, गरीबो सादा और रंगीन है दास्ताने हरम, गरीबो सादा और रंगीन है दास्ताने हरम, निहायत इसकी हुसैन इब्तिदा है इस्माइल। सैयदना इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु नवासे रसूल, जिगर गोशा बतूल, नूर नज़र अली उल मुर्तज़ा शेर खुदा, और जिसके बारे में रसूल ने फरमाया, अल्लाह उससे प्यार करता है जो हुसैन से प्यार करता है। और इमाम हुसैन ख़ानदान नबूवत के चश्मो चिराग हैं और फरमाया, इन्नल हसना वल हुसैना सय्यदुश शबाब अल जन्ना। हसन और हुसैन जन्नती जवानों के सरदार हैं। किसी ने क्या खूब कहा है, न पूछ के कोई कैसे शाह मशरिकैन बना, न पूछ के कोई कैसे शाह मशरिकैन बना, बशर का नाज अकीदत का ज़ेबो ज़ैन बना, और अली का खून लुआब रसूल शीर बतूल, और अली का खून लुआब रसूल शीर बतूल, मिले हैं जब ये अनासिर तो फिर हुसैन बना। मारका करबला इक़्तिदार की नहीं बल्कि इक़्तिदार की जंग थी। इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को इस्लाम के निज़ाम में ज़र्रा बराबर भी बिगाड़ बर्दाश्त नहीं थी, क्योंकि वो नवासा रसूल सिब्त मुस्तफ़ा अली उल मुर्तज़ा और हज़ारों सहाबा से फैज़ हासिल करने वाले शुजा इब्न शुजा, इल्म व दानाई का मरकज़, जुर्रत व शुजाअत का पैकर, इल्म व अमल के अलमदार, इखलास व ईसार का मरकज़, सखावत व शराफत के मुजस्मा, बेबाकी और बहादुर की अजीम मिसाल थी। इसलिए जो हक़ था उस पर डट गए, इस्तकामत और इस्तक़लाल का रास्ता इख्तियार किया और बातिल के आगे झुके नहीं। दूसरी तरफ से कूफियों की तरफ से कसीर तादाद में खतूत आ रहे थे और वो इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को कूफा की दावत दे रहे थे। ख्वाबे जमाल इश्क की ताबीर है हुसैन, ख्वाबे जमाल इश्क की ताबीर है हुसैन, शाम मलाल इश्क की तस्वीर है हुसैन। हैरान वो बेयकीनी अहले जहाँ से थे, हैरान वो बेयकीनी अहले जहाँ से थे, दुनिया की बेवफाई से दिलगीर हैं हुसैन। यजीद जिसने खिलाफत जैसी नेमत और इबादत को अमरियत में तब्दील कर दिया, खिलाफत मिलते ही तमाम एतराफ़ अपनी बैत को लेकर सरगर्म हो गया और मदीना मुनव्वरा का आमिल जब यजीद की बैत लेकर इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के पास आके पहुंचा और कहा कि आप यजीद की बैत कर लें, तो इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने यजीद की बैत करने से इनकार कर दिया। और दूसरी तरफ कूफा वालों ने कहा कि वो भी यजीद की बैत नहीं करेंगे, तो आप कूफा की तरफ आ जाएं ताकि हम आपके हाथ पर बैत कर सकें। इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने मुस्लिम बिन अकील रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को कूफा की तरफ रवाना कर दिया और कसीर तादाद में कूफा वालों ने मुस्लिम बिन अकील रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के हाथ पर बैत कर दी और कहा कि वो हर तरह से बातिल के आगे आपके साथ खड़े हैं। फिर दोबारा जब यजीद को इस बात की खबर मिली तो यजीद ने ज़ोर बाजू पर इब्न ज़ियाद के ज़रिए कूफियों पर खौफ और दबदबा डाला और कहा कि वो तुमसे जान भी ले लेंगे, माल भी ले लेंगे और तुम्हें अजियत भी पहुंचाएंगे। इस मौके पर कूफी खौफज़दा हो गए और इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से बेवफाई कर बैठे और मुस्लिम बिन अकील रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को शहीद कर दिया गया।
انا للہ و انا الیہ راجعون۔ اے کربلا کی خاک اس احسان کو نہ بھول، اے کربلا کی خاک اس احسان کو نہ بھول، تڑپی تھی تجھ پہ لاشِ جگر گوشہ بطول، اسلام کے لہو سے تیری پیاس بجھ گئی، سیراب کر گیا تجھے خون رگ رسول۔ 77 افراد کا قافلہ جن کے پاس نہ جنگی ساز و سامان تھا اور نہ ہی جنگ کا ارادہ، اور دوسری طرف 22,000 کا لشکر جس کے پاس جنگ کا سامان بھی موجود تھا۔ آپ خود تصور کیجئے 72 اور 22,000 کا کوئی مقابلہ ہے۔ 7 محرم الحرام کو آل رسول پر دریائے فرات کا پانی بند کر دیا گیا۔ 3 دن بھوکا اور پیاسا رہنے کے باوجود بھی اہل بیت باطل قوت کے آگے نہیں جھکے اور جو حق تھا اس پر ڈٹ گئے۔ 10 محرم الحرام تک یزیدی لشکر کی طرف سے یہی اصرار تھا کہ وہ امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ یزید کی بیعت کر لیں، لیکن نواسہ رسول کسی باطل کے سامنے جھک نہیں سکتا۔ بالآخر 10 محرم کا دن آیا۔ 3 دن بھوکے اور پیاسے رہنے کے باوجود، تپتی دھوپ میں اور گرم ہوائیں کے باوجود بھی آل رسول کے حوصلے بلند تھے، اور خاندان علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے خاندان والوں نے ایک ایک بہادر نے باری باری اپنی جان کی قربانی دی، اور بالآخر امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ میدان میں آئے تو آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر تیروں کی برسات کر دی گئی اور آپ کا چہرہ لہو لہان ہو گیا، اور پھر آل رسول نواسہ رسول ابن علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو شہید کر دیا گیا۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ لٹ کے آباد ہے اب تک جو وہ گھر کس کا ہے، سب سے اونچا ہے جو کٹ کر بھی وہ سر کس کا ہے، ظلم شبیر کی ہیبت سے نہ لرزے کیوں کر، ظلم شبیر کی ہیبت سے نہ لرزے کیوں کر، کس نبی کا ہے نواسا یہ پسر کس کا ہے، جس کو دستک سے بھی پہلے ملے خیرات نجات، جس کو دستک سے بھی پہلے ملے خیرات نجات، کاش سوچے کبھی دنیا کہ وہ در کس کا ہے، کس نے مقتل کی زمین چھو کے معلّہ کر دی، کس نے مقتل کی زمین چھو کے معلّہ کر دی، پوچھنا کرب و بلا سے یہ ہنر کس کا ہے، تخت والوں نے مورخ بھی خریدے ہوں گے، تخت والوں نے مورخ بھی خریدے ہوں گے، ذکر دنیا میں مگر شام و سحر کس کا ہے، اور لاش اکبر پہ قضا سوچ رہی ہے اب تک، لاش اکبر پہ قضا سوچ رہی ہے اب تک، جس پہ ٹوٹی ہے یہ برچھی وہ جگر کس کا ہے، ہاتھ اٹھاتا ہوں تو ایوان ستم کانپتے ہیں، ہاتھ اٹھاتا ہوں تو ایوان ستم کانپتے ہیں، سوچتا ہوں میرے ماتم میں اثر کس کا ہے، اور جس کی حد ملتی ہے جنت کی حدوں سے محسن، جس کی حد ملتی ہے جنت کی حدوں سے محسن، جزو حسین ابن علی اور سفر کس کا ہے، لٹ کے آباد ہے اب تک جو وہ گھر کس کا ہے، سب سے اونچا ہے جو کٹ کر بھی وہ سر کس کا ہے۔ امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی قربانی سے اور ان کے قافلے، ان کے اہل بیت، حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اہل بیت کی قربانی سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ ہمیں ہر طرح کی مشکل، ہر طرح کی مصیبت کا ڈٹ کر سامنا کرنا چاہیے، اور اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بتائی ہوئی تعلیمات پر عمل کرنا چاہیے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہمیں بھی امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ جیسا بہادر بنائے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔